السلام عليك صلوات الله عليك. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله وعلى آله وصحبه جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. मिर्जा महबूब बेग विजु जनता दल एक्स-पीएस मेंबर आज मु बहुत खुशी ये वर्ष बेले सबु वर्ष आमर जो मुना भाई इठी मु जगतसिंहपुर डिस्ट्रिक्ट रु सबु बेले इठी आसे मुना भाई मत बहुत खुशी लगे जेहेतु ये सबुठार बड़ कथा है ये मार्केट बिल्डिंग रे हिंदू और मुस्लिम आम किसी जापरूनु किए हिंदू किए मुस्लिम एत भाईचारा नहीं किए ये करूँ से प्रत्येक वर्ष मत इनभाइट करती मु सब कम छाड़ी भी आज एमएलए रोड प्रोग्राम चला तथापि मु छाड़ी मार्केट बिल्डिंग आसी पहुँचली या सांगे इटी भाई माने हिंदू भाई माने मुस्लिम भाई माने एनी वर्गर भाई माने बहुत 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 सहयोग करुँच प्रत्येक वर्ष ए वर्ष बड़ी प्रत्येक वर्ष याकर एमती चालू रहे और मु आसे धन्यवाद। मो ना शेख आजाद अली नारायण वासुदेव व्यवसाय प्रेसिडेंट मार्केट बिल्डिंग रोड नंबर 6 आज आमर मोहरम पवित्र मोहरम पर्व सकाशे महोत्सव शहीद सकाशे आज आमर ये विभिन्न प्रकार प्रार्थना एवं भोग खिचड़ी होता एवं आम तब्रुकात होता लंगर होता एम सबू मान्यवर भुवनेश्वर सबू बड़ बड़ हस्ती समस्या आसते आमर प्रसाद सेवन होता एवं दुआ भी होता आम ओडावासी इंडियावासी पूरा आमर दुआ होता कि आम ओडिशा इंडिया बहुत भल रूप रहू श्रृंखलित रहू आमर कौन प्रभाव न आसू आम देश प्रति आम सदा एकत्रित होलु एकत्रित होबू ये समस्त हिंदू भाई भी आसते आमर से मैंने भी आसिक आम संगे सहयोग करते आम अशेष अशेष धन्यवाद
धन्यवाद जनाऊँ यापर आमर ओडावासी मोहरम शुभेच्छा इंडियावासी को ऑल इंडिया को मोर मोहरम शुभेच्छा। आज आमर यही पवित्र दिन में आमर जो हक पाई लड़िक निज जीवन यापन करते किंतु आज आम तांकरी मार्ग नहीं चलिए आम ये करूँ किंतु आम पारानी तुलना आम टिके भी हो पारूँ किंतु तांकर जो कर्तव्य निष्ठा देकी जाइछन्ती हम से चल रही मोर वक्तव्य रखुच्छी।